अस्सलाम वालेकुम जमा गरान उरुणो जमा यारानो जमा दोस्तानो नंद रोजे द्रयमा आव द जुमे मुबारक औरस दा आओ द द्रे औरसे उश्वे माशाल्लाह अल्लाह ताला पंग माने डेर खेते रिखड़े आव दा नूरे कमे रोजे ची दी दादिम अल्लाह ताला पंग माने कोले आओ द गशन खेस्ता आओ मजेदारी तेरी की आओ दादरे उरजे उश्वे माशाल्लाह न पके सोक तगिशिवी दी आओ न पके सोक दुमरा वगिशिवी दी लका दाद नूर सनिश्ता खुदा दा अल्लाह ताला पंगमाने खपल यो करम दे आओ खपल यो फजल दे पंगमाने जे आगा टेम आगा सहत आगा पंगमाने डेर खेस्ता आओ डेर मजेदार तेरी गे नो दाद रोजे बरकत दी नो ग्रानो यारानो दोस्तानो मंग अवता सुलहम पकार दी चे तदे खास ख्याल वसातु आओ द दुनिया सहक छे दे द डेर ज्यात लग दे नो पदे डेर लग आओ पदे डेर कम वख के मंग अवता सुल पकार दी छे द आखिरत द पार हम सनसो आओ ग्रानो मलगरो द दुनिया टीम छे कम दे द पते रे दो दे हि चाता पता निष्ठा छे जमा सूरज जवन दे सूरज न दे नो पदे के मंग अवता सुल पकार दी छे मंग यो खा अमल को چھ پاگے بانے اللہ تعالیٰ زمون ناراضی شی نو گرانو دوستانو ہچ چرتا مزے منگ سر او سی آؤ سر زنو خستا خستا زینا ہم تا سر شیر کو میں ان شاء اللہ ستا سو بڑے رضیات پا دم دینی دو وطن دل بریا دی گی زما دم دینی دو وطن دل بریا دی گی زما پر انتظار انتظار عمر تیری گی زما پہ انتظار انتظار عمر تیری گی زما دا انتظار پہ میرو تنہا روانی مزا پہ بیا باند ہجر پاہتی حیرانی مزا دا انتظار پہ میرو تنہا روانی مزا پبیا بند ہجر پاہتی حیرانی مزا سمر کوشش چکم سفر اگ دیگی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما دا مدینی دا وطن دل بریا دی گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما ڈوبیے دا ہجر پلوی عظیم دریا کی اما بہر وتی نشما انختی گردا کی اما ڈوبیے دا ہجر پلوی عظیم دریا کی اما بہر وتی نشما انختی گردا کی اما بس دے کشتی دا صبر دل تا ڈوبی گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زمان